बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आलमी तवानाई एजेंसी ने ख़तरनाक इंकशाफात कर दिए हैं। अमेरिका और इसराइल के लिए ख़तरे की घंटियां बज गई। ईरान ने जो काम शायद बहुत बाद में करना था, अब इसराइल को सरप्राइज़ देने के लिए ये एक बड़ा काम शुरू कर दिया गया है। ईरान एटम बम बनाने के फाइनल मरहले में दाखिल हो गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। आईए की जो रिपोर्ट सामने आई है, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर कि इसराइली फ़ौज भागना शुरू, किराए के फ़ौजी जो है वो इसराइली फ़ौज गज़ा में लड़वा रही है, उसके अहम तरीन इंकशाफात हुए हैं। स्पेनिश अखबार ने यह दावा किया है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन इसराइली आर्मी चीफ़ ने हाथ खड़े कर दिए हैं और कौम के सामने माज़रत कर ली है कि हम हमास की जो सुनगे हैं उनको तबाह करने से कासिर हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारी वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरक़ वुस्ता के अंदर जो टेम्परेचर है वो बहुत हाई हो चुका है। जंग पहले ही जारी है, लेकिन अब ये जंग ख़तरनाक शक्ल इख्तियार करती जा रही है। ख़ास तौर पर पहले ही इसराइल शिकस्त से दोचार हो रहा था, लेकिन जब से इसने एक अहम तरीन ईरानी जनरल को शाम के अंदर हमला करके शहीद किया, तो उसके बाद से लेकर मामलात काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं। नाज़रीन, अब जो ईरान की जानिब से कहा गया कि हम इसराइल को जवाब देंगे और इसराइल को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, उसके बाद से इसराइली अफवाज ईरान के हवाले से बहुत ज़्यादा अलर्ट हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अब ईरान के हवाले से जो इंटरनेशनल तवानाई एजेंसी है आईएईए, उनकी जानिब से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें उन्होंने कहा है कि ईरान एटम बम बनाने के फाइनल मरहले में दाखिल हो चुका है। ऑलरेडी ईरान के पास 3 एटम बम बनाने की जो सलाहियत है, 3 एटम बम बनाने के लिए अफज़ुदा जो यूरेनियम है वो मौजूद है, जिस की रेशो जो है वो 60% है। और उन्होंने कहा कि 42% की जब अफसुदगी हो जाती है तो आप एटम बम बनाने के लिए काबिल हो जाते हैं, लेकिन 60% की है और 90% तक आप बहुत ज़्यादा हथियार बना सकते हैं। और उन्होंने कहा कि ईरान जो है वो पहले ही जो डिलीवरी सिस्टम है अपने वो तैयार कर चुका है, इसराइल तक मार करने वाले अपने तबाहकुन मिसाइल ऑलरेडी बना चुका है। और नाज़रीन, अब जो है वो ईरान फाइनल मरहले में दाखिल हो चुका है। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी ने जब कहा था कि इसराइल को जो है वो भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी और सख्त तरीन सज़ा हम उसको देंगे, नाज़रीन उसके बाद इसराइल तो एक्सपेक्ट ये कर रहा है कि उसको कहीं इधर से मार पड़ेगी, इधर से हमला हो सकता है, इधर से हमला हो सकता है, लेबनान से हो सकता है, अंसारुल्लाह यमन की तरफ से हो सकता है। तो नाज़रीन, ये हमले तो जारी हैं और कल से इन हमलों की शिद्दत में इजाफा हुआ है। ज़्यादा तादाद में मिसाइल दागे जा रहे हैं और ज़्यादा तादाद में इसराइली फ़ौजी मारे भी जा रहे हैं। तो इसके बाद नाज़रीन, अब जो इंटरनेशनल तवानाई एजेंसी है उनकी जानिब से जो रिपोर्ट जारी की गई है, उन्होंने कहा कि पहले तो अमेरिका के साथ बातचीत चल रही थी, तो ईरान जो है वो नवंबर से पहले बिल्कुल नॉर्मल जो हमारी तय थी उसके मुताबिक अफसुदा यूरेनियम बना रहा था, लेकिन अब उसने अफसुदा यूरेनियम जो है वो यकदम बढ़ा दी है, जो कि पहले से 3 गुना ज़्यादा है, जिसका मतलब ये है कि ईरान जो है वो एटमी धमाके करने जा रहा है। और नाज़रीन, ईरान के एटमी धमाकों से इस वक्त मशरक़ वुस्ता के अंदर ख़ास तौर पर लगाम डलेगी इसराइल को, जो कि डिक्लेयर भी नहीं करता कि वो एटमी ताकत है कि नहीं, लेकिन इसके साथ ही वो धमकियाँ भी देता है कि हम गज़ा पर एटम बम चला देंगे। तो नाज़रीन, अब जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड होगी। जब ईरान की जानिब से एटमी धमाके कर दिए जाएंगे तो उसके बाद इसराइल भी सुकून से बैठ जाएगा, उसे भी अंदाज़ा हो जाएगा कि हमारी टक्कर एक ऐसे दुश्मन के साथ है, एक ऐसे मुल्क के साथ है जिसके पास एटमी हथियार है। नाज़रीन, याद रखिएगा, जो कि ये एटॉमिक डेटरेंस होता है, ये बड़ी अहम चीज़ होती है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जब हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा थे और इंडिया ने एटमी धमाके कर लिए थे और उसके बाद पाकिस्तान पर दबाव था कि पाकिस्तान ना करे। तो नाज़रीन, उसके बाद जब इंडिया ने एटमी धमाके कर लिए तो उसने कहा जी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी जो है हम इंडिया में बैठ के बनाया करें, यानी बड़े बुलंदोबांग दावे किए जाने लगे। लेकिन जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके कर दिए तो ये झाग की तरह बैठ गए और उसके बाद इन्होंने कभी कोई इस तरह का कदम नहीं उठाया कि जिससे एक बहुत बड़ी जंग छिड़े। जे जाके इन्होंने 1-2 रवायती जंग के हवाले से पंगे लेने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान ने रवायती तरीके से उसका जवाब दिया। और ख़ास तौर पर नाज़रीन,
ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان نے 27 فروری کو امریکہ کے ذریعے اس کو انڈیا کو ایک وارننگ بھیجی تھی کہ اگر تم نے پاکستان کے اوپر حملے کرنے کی کوشش کی تو میزائل ہم نے تقریباً 40 شہروں کے اوپر فٹ کر دیے ہیں جو کہ ایٹمی میزائل ہیں، اور پھر اس کے بعد دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین اس کے بعد یہ آرام سے بیٹھ گئے۔ تو یہ ایک جو خاص طور پہ جوہری ہتھیاروں کا ڈیٹرنس ہوتا ہے یہ بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ تو ایران یہ جوہری ہتھیار آئندہ آنے والے ایک آدھ مہینے کے اندر ہی یہ مکمل کر سکتا ہے۔ فائنل راؤنڈ کے اندر گیم داخل ہو چکی ہے، اور ناظرین اسی لیے اسرائیل نے بھی کوشش کی ہے کہ ایران کو براہ راست جنگ میں دھکیلا جائے اور اس کے جو ایٹامک پروگرام ہے اس کو پوسٹ پون کروایا جائے، لیکن ایران نے اس طرح سے جواب نہیں دیا، بلکہ ایران تحمل مزاجی سے پہلے اپنا جوہری پروگرام مکمل کرے گا اور اس کے بعد اسرائیل کو جواب دے گا، اور پھر جو جواب ہوگا وہ بڑا کرارا ہوگا۔ ادروائز دیگر محاذوں پر اس نے جس طرح سے امریکہ اور اسرائیل کو حالیہ دنوں کے اندر الجھا کر رکھا ہوا ہے، اس سے بہترین جنگی حکمت عملی ہو ہی نہیں سکتی۔ بہرحال ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ اسرائیلی فوجیں بھاگنا شروع ہو چکی ہیں۔ اس وقت جو غزہ کے اندر فوج لڑ رہی ہے وہ کرائے کی فوج ہے۔ یہ ناظرین اسپینش اخبار ہے، اور یہ ہے منڈو ای آئی منڈو، اور اس کی جانب سے انکشاف کیا گیا کہ اس وقت جو اسرائیل ہے اس کے اندر بڑی تعداد میں کرائے کے فوجی ہیں، اس میں بلیک واٹر کے جو کمانڈوز ہیں ان کے بھی چند دن پہلے ہم نے آپ کو اس میں حماس کے ہاتھوں اڑائے جانے کی جو ہے وہ تفصیلات بتائی تھی۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ پر جو سولجر ہے وہ 3900 یورو جو ہے ان کو پے کیے جا رہے ہیں اس جنگ کو لڑنے کے لیے۔ اسرائیلی فوج کی جو ریزروز یونٹس ہیں ان کو پہلے ہی دن جنگ میں اتار دیا گیا تھا۔ ان کے اپنے تحفظات ہیں، انہوں نے کہا جی ہماری ڈیمانڈز نہیں پوری کی گئی، ہمارے پاس جو ہے وہ اکوپمنٹ کوئی نہیں ہے، ہمیں مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے۔ تو اس وقت ان میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے، وہ لڑ ہی نہیں رہے، وہ بڑے بد دل ہیں۔ تو ناظرین اب انہوں نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے کرائے کی فوج کو میدان میں اتار لیا۔ 3900 یورو اسپینش اخبار جو ہے وہ ای آئی منڈو، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ ان کی جانب سے اسرائیل کی جانب سے پے کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین اسرائیل کے چیف آف سٹاف جو ہیں اس کی جانب سے آج ایک انکشاف کیا گیا، اس نے یوں کہیے کہ ہینڈز اپ کر دیے ہیں۔ پہلے یہ ملک تھا جو ٹیکنالوجی، لیزر اور پتہ نہیں کس کس چیز کے حوالے سے ہم کیا کیا سوچتے تھے کہ اسرائیل پتہ نہیں کیا بلا ہے۔ تو تھینک یو ٹو حماس کہ انہوں نے جناب اس کو بے نقاب کیا، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کون سی جادو کی چھڑی ہے جو حماس کی سرنگوں ہم تباہ کر دیں۔ مطلب ایک تو یہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس تو اینٹی سرنگ میزائلز ہیں، تو اینٹی سرنگ ہمارے پاس ویپنز ہیں، تو ہم یہ کر دیں گے، تو ہم وہ کر دیں گے۔ غزہ کی سرزمین میں اس وقت دھنس کر یہ بری طرح سے تباہ و برباد ہو رہے ہیں، اور ناظرین اب صورتحال یہ ہے کہ اسرائیلی فوجی جو غزہ میں لڑ رہے ہیں، جو وہاں پہ موجود ہیں، آج میں نے ایک خبر پڑھی ہے، تو اس خبر کے اندر یہ تھا کہ جو اسرائیل کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے فوجی جو غزہ میں زخمی ہو کر آ رہے ہیں وہ صحت عامہ کے لیے نقصان دہ ہیں، یعنی ان کو یہاں پہ رکھا ہی نہ جائے، انہیں یہاں سے نکالا جائے۔ جو فنگس ہیں جو جس کے ذریعے اسرائیلی فوجیوں کی موت ہو رہی ہے، جو غزہ کی زمین سے ان کو لگ رہے ہیں، یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ حماس تو لڑ ہی رہے ہیں، جو غزہ کی زمین ہے وہ بھی جنگ لڑ رہی ہے، اور وہ ان کے جسموں کے اندر، ان کے زخموں کے اندر ایسے فنگس داخل کر رہی ہے جس کا اسرائیل کے پاس جواب ہی نہیں ہے، نہ ان کے پاس کوئی علاج ہے اس کا۔ تو اس سے بڑی تعداد میں اسرائیلی فوجی جو ہے مرنا شروع ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال چل رہی ہے۔ اسرائیل کے جو چیف آف سٹاف ہے انہوں نے کہا ہے جی کہ ہمارے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں کہ ہم جو ہے وہ اسرائیل حماس کو ختم کر دیں۔ تو یہ ناظرین بوکھلاہٹ کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ بری طرح سے بوکھلا چکے ہیں، ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے، کوئی وار پلان نہیں ہے، ان کے پاس حماس کی سرنگوں کا کوئی علاج نہیں ہے، جس کا برملا اظہار اسرائیلی فوج نے کیا تھا۔ انہوں نے کہا جی غزہ سے اسرائیلی فوج جو بچ گئی ہے، جو اس وقت موجود ہے، جو زندہ ہے، اس کو بچا کے نکال لینا یہ اسرائیل کی بڑی کامیابی ہوگی۔ ادروائز جس طرح کے حالات ہے اس سے کوئی بچتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ اگر اس نے غزہ کی سرنگوں کو ختم کرنا ہے تو اس کے لیے شاید ڈیکڈز چاہیے، دہائیاں چاہیے اس کی ختم کرنے کے لیے، کارروائیاں کرنے کے لیے۔ ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔